हजरत हिंदला रजी अल्लाह ताला नो मैदान जंग दे अंदर आ गए। तवज्जो करना मेरा वीर, जदों मैदान जंग अंदर आए ना शहीद हो गए। जंग च रब ने मुसलमाना नो फतह ता फरमाईए। शहादा दे जसद अकद इकट्ठे किए गए ने, जसद अकद इकट्ठे किए गए ने, सारे दी लाशां मिल गई। हजरत हिंदला दा जिथमे अतर मिलदा नहीं पिया। सहाबे किराम हाजिर होए, ओ सुनिया लजपाला ओ मदीने दिया ताजदारा, ओ कर्म कमान वाले ओ हजरत हिंदला साडे आशिक दी लाश नहीं पे मिलदी। कमली वाले ने फरमाया, ओ मेरे सियाबा उदी पहली रात थी अपनी अजबाजी जिंदगी दी, लेकिन जदों मेरा बुलावा जिहाद वल पैगाम पहुंचिया ना, और रब दे फरमान दी तफसीर बन गया, और रब दे कुरान दी तफसीर बन गया, रब दा हुक्म मन लिया। रब ने फरमाया वाला तहिनो सुस्ती ना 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 सुस्ती ना करना, पैगाम पहुंचिया और दुनिया जान छड़ के आया है ना। बाकी लाशा मिल गई ने, उदे ते गुसल वाजिब सी ना। रब ने मलाइका नु हुक्म दिता है, फरिश्ते लै गए ने हजरत हिंदला नु आसमाना ते। रब दे मलाइका हिंदला नु गुसल पै देंदे ने, ओ हिंदला इतनिया बुलंदियां किने मिल गई ने। जवाब मिलदा है रब का ऐलान है, सुस्ती तू नहीं करनी, डरना तू नहीं, बुलंदियां किवें ना मिलन। रब ने जे ऐलान किया है वान तुमल आलोना, बड़ी मारूफ रिवायत है, मैं बहुत कसीर तादाद बुजुर्ग मशायख अब तशरीफ ले आ चुके ने, हजरत अबुल हसन हिरकानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, सुल्तान महमूद गजनवी को पता लग गया ना, कासिम भेजा उन्हें, उन्हें आखिया जाओ तुम ख्वाजा अबुल हसन सरकानी ने बुला लिया। कासिम गया, मैं कंपैरिजन जब तक अपने माशरे नाल ना करन उदों तक गल तो समझ नहीं आउंदी। जवाब दईए, सानू किसी एमएलए एमपीए दा फोन आ जाए ना, जरा डेरे से साफ पे बुलाउंदे ने, असी बस बिरादरी वाला सद के ना हकीम दसा मंड साहब डायरेक्ट तलुका गलत आख मंडी अपनी डायरेक्ट गलबात कोई मसला ही नहीं है। बंदा टुर गया, साहब हुई हरे सुते पैन जी, अजो घंटे बाद आजाद पैन बहु पग घंटे बाद अले नाश्ते मसरूफ इतमान रखो बात घंटे बाद ओ कोई मीटिंग वगैरह ही तो फोन पे जरा साहब जी आने अस इंसान अपना वकार आप गुमाया। ऐसे मसीती आने ना बड़ी सिंपल जी गल है, नाथवान उसी नाथ पढ़ना पड़ती आखिर भी बुजुर्ग हल्ले पढ़ो, बुजुर्ग टेक लाई रखो, बाकी नौजवान अगे आओ। इन गल के मैं तुझे बिच नहीं गल करना, वह बुजुर्ग टेक लाई रखो भाई जवान अगे आओ। बुजुर्ग भाई भाई तुम विशाख भाई दिल्ली च पाया आखो बुजुर्ग इधर भी इज्जत इधर भी इज्जत इधर भी इज्जत क्यों रब आना तू मैंने घर से आया इतनी इज्जत रब ने कहा इस दर से आके पवो घंटा पवो चार घंटे पवो दस घंटे पवो इज्जत ही इज्जत असा पेंड फोन आ मैंने तो सीटीएम दसने भाई साहब मेरे सिवा कोई गल ही नहीं करता दुईया त्रीया वो सुल्तान महमूद गजनवी उसने सुनिया गया हजरत ख्वाजा अबुल हसन फिरकानी रहमतुल्लाह ताला अलैह जो दुकान से जाग उठा क्या सुल्तान महमूद गजनवी पे बुलाने ने उन्हें भी पता सुल्तान महमूद गजनवी साढ़े सरदारी साहब जाए या गिलानी साहब सैयद ने चलो ना फिलहाल पास है आपने राजा साहब अगे कर गए इन च हुक्मरान ने दिहाड़ी जिहाद रात कुरान के हदीस ने मुताले दिहाड़ी अवाम की खिदमत रात मसले गुजरनी इन्हें हुक्मराना च हुक्मरान भी नहीं ते हजरत ख्वाजा अबुल हसन फिरकानी रहमतुल्लाह ताला अलैह नवाज़ के भी नहीं जो तो पैगाम कहना भी सुल्तान महमूद गजनवी पे बुलाने
ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਾਸਮ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸ ਬਈ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸੁਲਤਾਨਾਂ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਸੁਲਤਾਨ ਦੇ ਦਰ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸ। ਫਿਰ ਜਰਾ ਮੁਅਸ਼ਰਤੀ ਮੈਂ ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ ਟੱਚ, ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਆਖੀਏ ਇੰਝ ਵੱਡੇ ਹਾਂ ਵੀ ਨਾ ਆਉਣੇ, ਅਗਲੇ ਆਖਣ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਤੇਰੇ ਅਗਲੇ ਵੀ ਆਸਣ ਤੇਰੀ ਪਿਛਲੀਆਂ ਨਸਲ ਵੀ ਆਸਣ, ਤੂੰ ਕਿਹ ਜਨਾ ਆਉਣਾ, ਰਾਹ ਬੰਦ, ਪਾਣੀ ਬੰਦ, ਥਾਣੇ 'ਚ ਕੇਸ, ਇੱਧਰੋਂ ਸਿਆਸਤ, ਇੱਧਰੋਂ ਸਿਆਸਤ, ਦੱਬ ਕੇ ਗਰੀਬ ਇਤਨਾ ਦਬਾਉਣਾ, ਅਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਜੀ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਅਸਾਂ ਆਈ ਅਸਾਂ। ਕਾਸੇਦਾਰ ਵਾਪਸ ਸੁਲਤਾਨ ਮਹਿਮੂਦ ਗਜ਼ਨਵੀ ਮਾਂ ਖਾਨ ਵੀ ਅਨਪੜ੍ਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸੁਲਤਾਨ ਮਹਿਮੂਦ ਗਜ਼ਨਵੀ ਉਸ ਆਖਿਆ ਜਾ ਕੇ ਹੁਣ ਜਾ ਨਾ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਇਹ ਆਇਤ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰੀ ਜਾਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਖਿਆ ਜਾ ਕੇ ਸੁਲਤਾਨ ਮਹਿਮੂਦ ਗਜ਼ਨਵੀ ਕਾਸੇ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਕੇ ਹਾਜਾ ਬੁਲ ਹਸਨ ਗਿਰਗਾਨੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹ, ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰੀਆਂ ਦੀ رسول واول الامر منكم اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، جو تم پہ حاکم بنایا گیا ہے اس کی اطاعت کرو، جا کے جدو رب دا قرآن پڑھیں گا، رب دا فرمان ہے، رب دا حکم ہے، اللہ دی اطاعت تہاڈے تے لازم، رب دے رسول دی اطاعت تہاڈے تے لازم، جڑا تہاڈے تے حکمران ہے او دی اطاعت تہاڈے تے لازم، جدو رب دا قرآن پڑھے گا نا میں حاکم ہاں، میں حکمران ہاں، سلطان محمود غزنوی دا تخیل کہ خواجہ ابو الحسن ہرگانی خود چل کے آ جاون گے، گیا کاسے جا کے رب دے قرآن دی آیت تلاوت کردا ہے، خواجہ جی رب دا قرآن پیا بولدا ہے، رب دا فرمان ہے، اطیع اللہ واطیع الرسول فاول الامر منکم، اللہ دی اطاعت، رسول دی اطاعت، جیڑا تہاڈے تے حاکم ہے او دی اطاعت کرنا تہاڈے تے لازم ہے، جدوں رب دے قرآن دی آیت تلاوت کی دی نا خواجہ صاحب بولے جا کے دسی سلطان نو، پہلا حکم ہے اللہ دی اطاعت، دوجا حکم ہے رسول دی اطاعت، تیجا حکم ہے حاکم دی اطاعت، جا کے دسی سلطان نو، سلطان محمود دی زندگی گزر گئی، ابو الحسن خرقانی دی زندگی گزر گئی، پہلا حکم اللہ دی اطاعت، دوسرا حکم رسول دی اطاعت، اج تک اللہ دے رسول دی اطاعت مکملی دے کولوں نہیں ہوئی، جس دن میں رب رسول دی اطاعت مکمل کر لواں گا اتوں تیجے حکم تے عمل بھی کر لواں گا۔ صاف چٹا جواب گیا، وقت کا حاکم ہے، سپاہ والا ہے، لشکر والا ہے، روب و جلال والا ہے، دبدبے والا ہے، سلطان محمود غزنوی، لیکن ہن چل کے آیا خواجہ جی دی بارگاہ اندر، آ کے جزانو ہو کے بیٹھے آئے، عرض پیا کردا ہے خواجہ جی چولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا ایسے سخی کا منگتا پھر تارا مارا، اے خواجہ جی نظر کرم، نظر کرم، میں کیا مولا معذرت کی ہے، وقت دا حکمران ہے، لشکر والا ہے، دو زانو ہو کے بیٹھا ہے، بعد اب بیٹھا ہے، مرید بن کے بیٹھا ہے، رب فرماؤں گا میں آخیا نا سستی نہ کرنا، ڈرنا نہیں، وانتم الاعلی